बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामी लश्कर मदाइन पर हमला करने के लिए तैयार खड़ा था और रास्ते में आने वाले एक छोटे दरिया जिसका नाम अतीक था, उसके किनारे फारसी फौज का मुंतजर था जिसका सिपा सालार रुस्तम था। उसको शहनशाह फारस यज़दगर्द ने 1,20,000 की फौज के साथ हाथियों की बड़ी तादाद देकर भेजा था कि अरब के इन बदुओं को इस तरह काट दो कि दोबारा फारस की तरफ मुंह न करें। नारे लगाता इस्लामी लश्कर अचानक खामोश हो गया। अब की नजरें उन दो घुड़सवारों पर लग गईं जो दरिया पार करके इधर आ रहे थे। वो फारस के फौजी थे। लश्कर में खुसर फुसर होने लगी। सब एक दूसरे से पूछ रहे थे कि ये फारसी क्या लेने आए हैं। सिपा सालार खालिद बिन अरतफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने घोड़ा उनकी तरफ मोड़ा, लेकिन घोड़े को वहीं रोके रखा। फारसी घोड़सवार जरा दूर ही रुक गए। हम दोस्तों की तरह आए हैं, एक घोड़सवार ने बुलंद आवाज से अरबी जुबान में कहा। हम तुम्हारे सिपा सालार से मिलना चाहते हैं, आगे आ जाओ। खालिद बिन अरतफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, दोस्तों की तरह आए हो तो दोस्तों जैसा सलूक पाओगे। दोनों फारसी आगे आ गए। इब्ने अरतफा बाला खाने से साद बिन अबी वकास ने पुकार कर कहा, इन्हें मेरे पास भेज दो, बाला खाने के नीचे। साद बिन अबी वकास ऊंचे पलंग पर पेट के बल लेटे हुए थे। उनके सीने के नीचे इतना ऊंचा तकिया रखा हुआ था कि वो बाहर की हर चीज बखूबी देख सकते थे और बाहर से उनका चेहरा अच्छी तरह दिखाई देता था। खालिद बिन अरतफा दोनों फारसियों को बाला खाने की खिड़की के नीचे ले गया। 3-4 घोड़सवार मुहाफिज भी साथ हो गए। फारसी घोड़सवारों में एक रुस्तम का एलची था और दूसरा मुतरजम जो अरबी जुबान बोलता और समझता था। फारस के कमांडार आला रुस्तम की तरफ से अरबी सालार को सलाम हो, एलची ने कहा, जिसका तर्जमा मुतरजम ने किया। वालेकुम सलाम। साद बिन अबी वकास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, क्या पैगाम लाए हो? रुस्तम, जिस पर सुल्तनत फारस को नाज है, पूछता है कि आप दरिया अबूर करके हमारी तरफ आएंगे या हम दरिया अबूर करके आ जाएं? एलची ने कहा। रुस्तम आजम ने कहा है कि आपको मौका दिया जा रहा है कि आप अपनी पसंद का मैदान बता दें। आजम सिर्फ अल्लाह की ज़ात है, साद ने कहा। रुस्तम तो वैसे भी आजम कहलाने के काबिल नहीं। हम तुम्हारे मुल्क में आए हैं, हम हमला आवर हैं। अगर रुस्तम में कुछ अजमत और कुछ गैरत होती तो वो अपने दुश्मन से ये ना पूछता कि तुम इधर आओगे या मैं इधर आऊं। वो तो हमारे मुकाबले में आने से हिचकिचा रहा है। उसे कहो कि आप बुज़दिली छोड़ दो और दरिया पार करके दुश्मन को अपने मुल्क से बाहर निकालो। ऐ एलची, हम तुम्हें इज्जत से रुखसत करते हैं। गैरत वाले लोग अपने दुश्मन से कुछ नहीं पूछा करते। एलची ने जाने के लिए घोड़ा मोड़ा। रुस्तम से एक बात और भी कहना, साद ने कहा। अगर वो अपने लश्कर को दरिया के इस तरफ लाना चाहे तो उसे कहना कि हम उसकी फौज को इस पुल से नहीं गुजरने देंगे। इस पुल पर हमारा कब्जा है। इस पुल पर आओगे तो तुम्हें तीरों की बौछारों का सामना करना पड़ेगा। एलची ने वापस जाकर रुस्तम को साद बिन अबी वकास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जवाब दिया। क्या उसने मुझे बुज़दिल कहा है? रुस्तम गुस्से की शिद्दत से उठ खड़ा हुआ। दांत पीस कर बोला, उसने मुझे बेगैरत कहा है। क्या वो नहीं जानता कि मैं पूरे अरब को पीस देने की ताकत रखता हूँ? हम दरिया के पार जाएंगे और उन अरबों की लाशें दरिया में बहा देंगे। और अरबी सालार ने यह भी कहा है कि वो हमें पुल से नहीं गुजरने देंगे। एलची ने कहा। वो कहता है कि उन्होंने पुल लड़ कर लिया था। ये बदबख्त अरबी, रुस्तम ने कहा, ये सहराई कज़ाक देखकर हैरान रह जाएंगे कि मेरा लश्कर दरिया किस तरह पार करता है। रुस्तम ने उसी वक्त अपने जरनैलों को हुक्म दिया कि दरिया पार करने की तैयारी फौरन की जाए। इस हुक्म के साथ ही फारस के 1,20,000 तादाद के लश्कर में हड़बोंग और खलबली मच गई। साद बिन अबी वकास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का तीर खता ना गया। वो रुस्तम को मुश्तइल करना चाहते थे कि वो मैदान में आ जाए और टाल मटोल ना करे। इसीलिए उन्होंने रुस्तम के एलची से कहा था कि रुस्तम बुज़दिल और बेगैरत है, वो सामने आने से हिचकिचा रहा है। एलची ने उसे जाकर यही अल्फाज कहे और रुस्तम भड़क उठा। यह छोटा सा एक नदी नुमा दरिया था जिसका नाम अतीक था। उसे नदी भी कहा जाता था। पुल पर मुसलमानों का कब्जा था। रुस्तम ने देखा कि दरिया पर पुल बनाने के लिए कश्तियां ढूंढी जा रही हैं। मैं इतना वक्त ज़ाया नहीं होने दूंगा, रुस्तम ने अपने जरनैलों से कहा। वह गुस्से में बाउला हुआ जा रहा था। पहले कश्तियां इकट्ठी करोगे, फिर उन्हें इस किनारे से उस किनारे तक बांधोगे। जानते हो इसमें कितने दिन गुजर जाएंगे? अरबी हमें बुज़दिल और बेगैरत कह रहे हैं। मैं कल शाम तक उन्हें पीस देना चाहता हूँ। तो क्या फौज को दरिया में से गुजारा जाए? एक जरनैल ने पूछा। नहीं, रुस्तम ने कहा, इस तरह दरिया से सिर्फ आदमी, घोड़े और हाथी गुजर सकते हैं, सामान नहीं गुजारा जा सकता। तुम्हारे साथ इतना बड़ा लश्कर है, सबको दरिया पर ले जाओ। जहां दरिया का पाट चौड़ा और पानी कम गहरा है, वहां रेत और मट्टी डालकर दरिया को पाट दो। तमाम फालतू सामान उस मट्टी और रेत में फेंक दो। कुछ दूर ऊपर की तरफ जाकर कहीं से दरिया का किनारा तोड़ दो ताकि रुका हुआ पानी बाहर निकलता रहे।
इधर मुसलमानों के लश्कर को गश्ती संतरियों ने बताया कि फारस की फौज दरिया के उस तरफ वाले किनारे पर कुछ कर रही है। मुजाहिदीन का लश्कर दरिया से दूर था। कुछ मुजाहिदीन ने दरख्तों पर चढ़कर देखा, फारसियों का लश्कर चींटियों की तरह दरिया के किनारे पर, दरिया के अंदर और किनारे से दूर दूर तक किसी काम में मसरूफ था। फारसी दरिया में रेत, मट्टी, दरख्तों की टहनियां और टहन काट काट कर बंद बांध रहे थे। 1,20,000 आदमी दरिया को रोक सकते थे। वो रात भर दरिया में इस काम में मसरूफ रहे। सुबह तक दरिया में इस तरह बंद तैयार हो चुका था कि दोनों किनारों के दरमियान पानी की सतह से बुलंद चौड़ी पगडंडी जितना रास्ता बन गया था। शाम से खासा वक्त पहले रुस्तम का लश्कर दरिया अबूर करने लगा। पूरे लश्कर को दरिया अबूर करने के लिए पूरी रात दरकार थी। अगली सुबह उसकी पूरी फौज दरिया पार कर आई थी। रुस्तम कहीं नजर नहीं आता था। कुछ देर बाद फारसी फौज नारे लगाने लगी। तब रुस्तम नजर आया, लेकिन वो घोड़े पर सवार नहीं था। वो तहते जरंगार पर बैठा हुआ था और तहत को 12 आदमियों ने उठा रखा था। रुस्तम फारस का बादशाह नहीं था, लेकिन उसने बादशाहों जैसी शान बना रखी थी। वो अरब के मुसलमानों को मरऊब करने की कोशिश कर रहा था। उसके आगे आगे शाहपुर का सफेद हाथी था। बाईं और दाईं तरफ घोड़सवार मुहाफिज थे, जिनके लिबास चमक रहे थे। ए फरजंदाने अरब, मुजाहिदीन को बाला खाने से साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह तआला अन्हु की ललकार सुनाई दी। अजमियों की इस शानो शौकत से मरऊब ना हो जाना। ये फारसी दरअसल तुमसे मरऊब हैं और इस हकीकत को तुमसे छुपा रहे हैं। रुस्तम का तख्त जमीन पर रखा गया। उसने सबके सामने ज़िरा पहनी, सर पर आहनी होद रखा और उसने हाथ बढ़ाया। उसके हाथ में तलवार दे दी गई। फिर एक घोड़ा लाया गया जो 2 आदमियों के काबू में नहीं आ रहा था। रुस्तम ने घोड़े की बाग पकड़ी और उस पर सवार हो गया। घोड़े ने अगली टांगे उठाकर पिछली टांगों पर नाचना शुरू कर दिया। साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कुछ नाम लिए और कहा कि उन्हें फौरन उनके पास लाया जाए। उनमें बाज शायर थे, खतीब थे और 2 ऐसे मुकर्रर थे जो शोला बयां थे। ये सब फौरन महल के बाला खाने में पहुंचे, जहां साद बिन अबी वकास दर्द की वजह से पेट के बल लेटे हुए थे और उनकी बीवी सलमा उनके पास तीमारदारी के लिए मौजूद थी। एज़ो माए अरब, साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, खुदा की कसम, तुम अरब का दिल और अरब का दिमाग हो। अल्फाज जो तुम्हारी जुबान की नियाम में हैं वही सारबान की तलवार से ज्यादा काम करते हैं। जो नहीं जानता कि तलवार न्याम से निकालने का मौका कौन सा है और कब तलवार को न्याम में रखना है। और तुम देख रहे हो कि जहां तक आंख देख सकती है फारस के सिपाही और घोड़े नजर आते हैं, और उनके हाथी देखो जैसे काली चट्टानें खड़ी हैं। क्या 40,000 मुजाहिदीन इस तरह नहीं लगते जैसे हाथी के सामने बिल्ली को खड़ा कर दिया जाए कि वो हाथी को भगा देगी और ये बिल्ली हाथी की आंखें नोच डालेगी। आसम बिन अमर ने कहा, हमने उन काली चट्टानों को पहले भी रास्ते से हटाया है। तुम अपना अहद पूरा करो, अल्लाह अपना वादा पूरा करेगा। साद ने कहा, अल्लाह के इस वादे को ना भूलो कि तुम में 20 ईमान वाले हुए तो 100 कुफार पर गालब आएंगे। वक़्त आ गया है कि तुम सब अपना फर्ज अदा करो। मैं मुजाहिदीन के चेहरों पर परेशानी के आसार देखता हूँ। जाओ और उन्हें गरमाओ। आपके पास वो अल्फाज हैं जो पानी को आग लगा सकते हैं, और उन्हें बताओ कि इस जंग को आम सी लड़ाई ना समझें। कादसिया की जंग फैसला कुन होगी, अरब नहीं या अजम नहीं। हमने उन फारसियों पर यह साबित करना है कि जिस सूरज की ये इबादत करते हैं वो सूरज हमारे अल्लाह का पैदा किया हुआ है और अल्लाह के ही एहतियार में है कि इसको गरूब करे, दुनिया को तारीक कर दे और सुबह ऊपर आ जाए। जाओ अपना फर्ज अदा करो। फारस की फौज तरतीब में आ गई, जो तारीखों के मुताबिक इस तरह थी कि रुस्तम ने अपनी फौज को आगे पीछे 13 सफ़ों में खड़ा किया। उनका कलब अलग थलग था, जिसके सामने रुस्तम खुद घोड़े पर सवार खड़ा था। घोड़ा बेताब और बेचैन था। कभी अगले खुर जमीन पर इस तरह मारता जैसे जमीन खोद डालेगा, और कभी दाएं बाएं ऐसे जोश से होता जैसे बेलगाम होकर दौड़ पड़ेगा। कलब के आगे दाएं और बाएं हाथी खड़े थे। फारसियों की 13 सफ़ों में उनका दायां पहलू यानी मेमना और बायां पहलू मयसरा अलग थलग नजर आ रहे थे। उनके आगे भी हाथी खड़े थे। हाथियों के होदों में फौजी खड़े थे। उनके हाथों में कमाने और फेंकने वाली बर्छियां थी, और वह तलवारों से भी मुसल्ला थे। हाथियों की सूंडों के ऊपर पेशानियों पर आहनी चादरें बंधी हुई थी और उनके पहलुओं से जंजीरें लटक रही थी। इस तरह ये हाथी बख्तर बंद बना दिए गए थे। मुसलमानों पर हैबत तारी होनी ही थी, लेकिन उन्होंने मरऊबियत कबूल ना की। उन्हें साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह तआला अन्हु की बताई हुई तरतीब के मुताबिक खड़ा कर दिया गया। हर हिस्से के सालार पहले ही मुकर्रर किए जा चुके थे। ये तो कररियां हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने खुद की थी। उधर रुस्तम अपनी सफ़ों का मुआयना कर रहा था। वो हर सफ के सामने रुक कर कहता, उनकी तादाद देख रहे हो,
یہ عربی تمہارے قدموں کے نیچے نظر ہی نہیں آئیں گے۔ میں کل شام تک عرب کو کچل ڈالوں گا۔ یورپ کے دو تاریخ نویسوں نے جنگ قادسیہ کو سب جنگوں سے زیادہ اہمیت دی۔ اس وقت کی کچھ فارسی تحریروں کے حوالے دے کر انہوں نے لکھا ہے کہ جب رستم اپنی فوج کا معائنہ کر رہا تھا تو فوج کی حوصلہ افزائی کے لیے بڑے جوشیلے الفاظ بولتا جا رہا تھا، لیکن یہ اس نے ضرور محسوس کیا ہوگا کہ جتنا جوش اور ولولہ اس کے الفاظ اور انداز میں تھا، اس کا عشر اشیر بھی اس کی فوج میں نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس کے جوشیلے الفاظ کے جواب میں اگر کوئی دستہ نعرہ لگاتا بھی تھا تو یہ رسمی سا نعرہ ہوتا تھا۔ اس کی ایک وجہ تو یہ تھی کہ فارس کی فوج میں وہ سپاہی موجود تھے جنہوں نے مسلمانوں سے کتنے ہی مار کے لڑے ہوئے تھے، اور انہوں نے مسلمانوں کا قہر اور غضب دیکھا تھا۔ انہوں نے بویب کا میدان جنگ بھی دیکھا تھا جس میں مسلمانوں نے فارس کی تمام فوج کو کاٹ دیا تھا۔ وہی چند ایک فارسی زندہ رہے تھے جو وقت سے پہلے بھاگ گئے تھے۔ ان چند ایک آتش پرستوں کو اللہ نے اسی مقصد کے لیے زندہ رکھا تھا کہ فارس والوں کو احساس ہو کہ کس قوم سے انہیں پالا پڑا ہے۔ فارس کی زیادہ تر فوج نئی تھی جو جاگیرداروں اور عمراء نے بھرتی کی اور اسے تیار کیا گیا تھا۔ پرانے سپاہیوں نے نئے سپاہیوں کو بتا دیا تھا کہ مسلمانوں کے لڑنے کا انداز کیسا ہے، اور یہ بھی کہ مسلمان جو زخمی ہو جاتا ہے وہ اچھے بھلے سپاہی سے زیادہ خطرناک ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ تو سبھی دیکھ رہے تھے کہ مسلمان عراق میں دندناتے پھر رہے ہیں، چھاپے اور شب خون مار مار کر اپنی ضروریات پوری کر رہے ہیں، اور فارس کا محل خاموش ہے اور رستم آگے بڑھنے سے ہچکچا رہا ہے۔ فارس کی فوج میں لڑنے کا جذبہ سرد ہی سہی، اس فوج کی اتنی زیادہ تعداد تھی کہ مسلمانوں پر غالب آ سکتی تھی۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو مجاہدین آئے تھے وہ ہاتھیوں سے ناواقف تھے۔ انہوں نے ہاتھی پہلی بار دیکھا تھا، ان کے گھوڑوں نے کبھی ہاتھیوں کی چنگاڑ نہیں سنی تھی۔ ان مجاہدوں نے جو ہاتھیوں کے مقابلے میں آ چکے تھے، نئے مجاہدین کے دلوں سے ہاتھیوں کا خوف نکالنے کی پوری کوشش کی تھی، اور انہیں بتایا تھا کہ ہاتھی دیکھنے میں جتنا خوفناک لگتا ہے اتنا خوفناک ہے نہیں، البتہ ان کے ہودوں میں کھڑے سپاہی زیادہ خطرناک ہوتے ہیں، پہلے انہیں گرانا ضروری ہوتا ہے۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجاہدین کو ذہن نشین کرا دیا تھا کہ یہ ان کی زندگی اور موت کی اور اسلام کی بقا اور فنا کی جنگ ہے، آگ اور گلزار کی جنگ ہے، اور یہ حق و باطل کا مارکا ہے۔ ادھر رستم اپنی فوج میں لڑنے کا جذبہ اور ولولہ پیدا کرنے کی کوشش کر رہا تھا، ادھر ہوش الہان کاری میدان میں آ گئے تھے جن کی آوازوں میں سوز اور سحر تھا۔ ایک ایک کاری فوج کے ایک ایک دستے کے سامنے کھڑا ہو گیا اور وہ آیات پڑھنا شروع کر دیں جن میں جہاد کی تلقین ہے اور جن میں اللہ نے جہاد فرض فرمایا ہے۔ قرآن کی زبان مجاہدین کی اپنی زبان تھی، ایک ایک لفظ ان کی روحوں میں اترتا جا رہا تھا۔ مجاہدین پر سناٹا طاری تھا، ایسا سحر اور ایسا مقدس طلسم طاری ہوا جا رہا تھا کہ مجاہدین کے ہاتھ اپنے آپ ہی تلواروں کے دستوں پر چلے گئے تھے۔ ایک روایت ہے کہ سعد بن ابی وقاص بالا خانے میں اونچے پلنگ پر پیٹ کے بل لیٹے ہوئے تھے، ان کے سینے کے نیچے اونچا تکیہ تھا۔ اس پوزیشن میں وہ میدان جنگ کو اچھی طرح دیکھ سکتے تھے۔ ان کے قریب جو قاری تھا اس کی قرات سعد کو سنائی دے رہی تھی۔ سعد پر رکت طاری ہو گئی، ان کے جسم نے جھرجھری لی، ان کی زوجہ ان کے پاس کھڑی تھی۔ سلمہ سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہاتھوں کے بل ہو کر سینہ تکیے سے اٹھایا۔ کیا ہوا ابن ابی وقاص؟ سلمہ نے سعد کے پاس بیٹھ کر ان کے سینے کے نیچے ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا۔ اللہ سے دعا کرو سلمہ، سعد نے رندی ہوئی آواز میں کہا۔ دعا کرو اللہ مجھے 2 دنوں کے لیے اٹھنے اور چلنے کی طاقت دے دے۔ اللہ کا شریک ٹھہرانے والوں کو اپنے سامنے دیکھ کر میں لیٹا کیسے رہوں؟ ان کی جنگی طاقت دیکھو، کیا وہ طاقت سے یہ منوانا چاہتے ہیں کہ اللہ وحدہ لا شریک نہیں اور محمد اللہ کے رسول نہیں؟ سینہ تکیے پر رکھو۔ سلمہ نے بڑے پیار سے ان کا سینہ تکیے پر رکھتے ہوئے کہا۔ لڑانا آپ نے ہی ہے، آپ بھاگ تو نہیں رہے؟ اس حالت میں میدان جنگ میں موجود رہنا کیا جہاد میں شرکت سے کم ہے؟ سعد بن ابی وقاص وہ مجاہد تھے جن کی تسکین باتوں سے نہیں ہو سکتی تھی، حالانکہ میدان جنگ پر کنٹرول انہی کا تھا۔ بالا خانے کی کھڑکی کے نیچے 6-7 قاصد کھڑے تھے۔ کاتب سعد کے کمرے میں موجود تھا۔ اس نظام نے اس طرح کام کرنا تھا کہ سعد نے کاتب سے پیغام لکھوانا تھا اور کھڑکی سے نیچے پھینک کر بتانا تھا کہ یہ کس سالار تک پہنچانا ہے۔ قاری قرات کر چکے تو شاعر میدان میں آئے۔ اے گروہ سعد، اللہ پر بھروسہ رکھو اور نگاہیں نیچی رکھو، اور جب تلواریں جواب دے جائیں تو تیروں کی باگیں ڈھیلی چھوڑ دو۔ تیروں کو جہاں راستہ ملتا ہے وہاں تلواروں کو نہیں ملتا۔ عاصم بن عمر کہہ رہے تھے، اے قوم عرب، تمہیں اللہ نے عرب کی سرداری دی ہے، آج تم عجم کے سرداروں کے مقابلے میں آئے ہو۔ تمہارے دلوں میں اللہ کی خوشنودی
اور جنت کی آرزو ہے، اور ان کے دلوں میں دنیا کی محبت اور آرزو ہے۔ دیکھنا دنیا کے کتے آخرت کے شیروں پر غالب نہ آ جائیں۔ آج کے دن کوئی ایسی حرکت نہ کر بیٹھنا جو کل عرب کے لیے ندامت کا باعث بن جائے۔ ہر شاعر اور مقرر مجاہدین کو گرما رہا تھا۔ ان میں بعض کا انداز یہ تھا کہ وہ فارسیوں کی طرف منہ کر کے بات کرتے اور انہیں للکارتے تھے۔ ان سب کی آوازیں بہت بلند تھیں جو فارسیوں کے کانوں تک پہنچ رہی تھی۔ ان میں زیادہ تعداد عربی نہیں سمجھتی تھی۔ ان میں عربی نسل کے فوجی بھی تھے، وہ عربی سمجھتے تھے، وہ عربی نہ سمجھنے والوں کو بتاتے جاتے تھے۔ رستم کے کانوں میں عرب کے مجاہدین کی باتیں پڑی تو اس نے اپنے جرنیلوں کو طلب کیا، کیا تم دیکھ نہیں رہے کہ وہ کس طرح اپنی فوج کو جم کر لڑنے کی تلقین کر رہے ہیں؟ رستم نے ان سے کہا، تم بھی ایسے آدمی سامنے لاؤ جو ان کی طرح بول سکے۔ انہیں کہو کہ فوج کو یہ بتائیں فارسی برتر قوم ہے، اور یہ وہی جاہل عرب ہیں جو فارسیوں کے غلام رہ چکے ہیں۔ آج یہ فاقہ کشی اور تنگ دستی سے مجبور ہو کر اپنے آقاؤں کو آنکھیں دکھانے آ گئے ہیں۔ اپنی فوج کو بتاؤ کہ فارس کی اس سے زیادہ توہین کیا ہو سکتی ہے کہ بھوکے ننگے عربی اس پر چڑھ دوڑیں۔ ادھر اسلام کی عظمت کی باتیں ہو رہی تھی، ادھر کسریٰ کی عظمت اور شہنشاہی کا ذکر شروع ہو گیا۔ ادھر اللہ کی راہ میں شہید ہونے والوں کو جنت کا مجدہ سنایا جا رہا تھا، ادھر بہادری سے لڑنے پر دنیا کے انعام و اکرام، عیش و آرام اور خوبصورت عورتوں کے لالچ دیے جا رہے تھے۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ معذوری کی حالت میں دونوں طرف کی سرگرمیوں اور تیاریوں کو دیکھ اور سن رہے تھے۔ ارطفا نے اپنے لشکر کو بتا رکھا تھا کہ بالا خانے کی طرف سے نعرہ تکبیر بلند ہوگا، یہ سنتے ہی تیار ہو جائیں، پھر دوسرا نعرہ بلند ہوگا، یہ سنتے ہی ہتھیار ہاتھوں میں لے لیں، اور تیسرے نعرے پر حملے کا حکم سپہ سالار دے گا۔ حملے سے پہلے انفرادی مقابلے ہوں گے۔ سعد بن ابی وقاص کے اشارے پر بالا خانے کے پیچھے کھڑے ایک قاصد نے پھیپھڑوں کا پورا زور لگا کر نعرہ لگایا، اللہ اکبر۔ تمام مجاہدین ترتیب میں آ گئے۔ تھوڑی دیر بعد دوسرا نعرہ بلند ہوا، مجاہدین نے برچیاں اور تلواریں ہاتھوں میں لے لیں۔ فارسیوں نے دیکھا کہ ابھی تو مسلمانوں کا شور و غوغا سنائی دے رہا تھا اور نعرے پر پورے لشکر میں سکوت طاری ہو گیا ہے، تو وہ اس ڈسپلن پر حیران ہونے لگے۔ اس خاموشی کو کوئی منہ زور گھوڑا ہنہنا کر توڑتا تھا اور پھر خاموشی ہو جاتی تھی۔ مجاہدین تیسرے نعرے کے منتظر تھے۔ پھر تیسرا نعرہ بلند ہوا، مسلمانوں کی طرف سے صرف ایک گھوڑ سوار آگے بڑھا اور گھوڑے کو چکر میں دوڑانے لگا۔ اس کا نام عمر بن مادی کرب تھا، جس کا شمار عرب کے مشہور شاعروں میں ہوتا تھا۔ اس نے ابھی اپنی تلوار نیام سے نہیں نکالی تھی۔ زرتشت کے پجاریوں، عمر بن مادی کرب نے فارسیوں سے للکار کر کہا، کیا فارس کی کسی ماں نے ایسا بہادر بیٹا جنا ہے جو میرے مقابلے میں آنے کی جرت رکھتا ہو؟ فارسیوں نے عربی سمجھنے اور بولنے والے آدمی ساتھ رکھے ہوئے تھے۔ ان میں سے ایک نے عربی للکار کا ترجمہ اپنے لشکر کو بلند آواز میں سنایا۔ فارسی فوج میں سے ایک آدمی جو قوی ہیکل تھا اور جس کا جنگی گھوڑا دوڑتا تو زمین ہلتی محسوس ہوتی تھی، آگے بڑھا۔ دونوں فوجوں کے درمیان بہت فاصلہ تھا۔ فارسی سوار نے، جس کا تاریخ میں نام نہیں لکھا، نیا لباس پہن رکھا تھا، اس کی زرہ چمک رہی تھی اور اس نے اپنے بازوؤں میں سونے کے کڑے پہن رکھے تھے۔ اس کے ہاتھ میں کمان اور ایک کندھے کے پیچھے ترکش بندی ہوئی تھی۔ عمر بن مادی کرب نے اس کی طرف گھوڑا موڑا ہی تھا کہ اس نے ایک تیر کمان میں ڈال لیا۔ دونوں سواروں میں فاصلہ خاصا تھوڑا تھا۔ انفرادی مقابلے میں تیر چلانا خلاف قاعدہ سمجھا جاتا تھا۔ مقابلہ یا برچی سے ہوتا تھا یا تلوار سے۔ تیر سے تو دور سے ہی حریف کو مارا جا سکتا تھا اور اسے بہادری نہیں کہتے تھے۔ فارسی سوار نے عمر پر تیر چلایا۔ عمر نے حیران کن تیزی سے گھوڑے کو ایک طرف کر لیا۔ تیر آگے سے گزر گیا، وہ ترکش سے دوسرا تیر نکال رہا تھا۔ عمر بن مادی کرب نے پھر بھی تلوار نہ نکالی۔ اس نے گھوڑے کو ایڑ لگا دی۔ گھوڑا فارسی سوار کی طرف جا رہا تھا۔ فارسی سوار نے ترکش سے ایک اور تیر نکالا اور کمان میں لگانے لگا، لیکن عمر کا گھوڑا اتنا تیز تھا کہ فارسی سوار تک جا پہنچا۔ عمر نے اب بھی تلوار نہ نکالی، نہ اس کے قریب جا کر گھوڑا آہستہ کیا۔ دائیں طرف ذرا جھکا اور دایاں بازو اس کی طرف لمبا کر کے اس کے پیٹ پر رکھا اور اس کو اپنے بازو کی لپیٹ میں لے کر گھوڑے کی پیٹھ سے اٹھا لیا۔ اس نے اپنے گھوڑے کی رفتار پھر بھی کم نہ کی۔ عمر نے فارسی کو دونوں ہاتھوں سے ذرا اوپر اٹھا کر زمین پر پٹخ دیا اور گھوڑے کو گھمایا۔ اب اس نے تلوار نکال لی۔ فارسی سوار کے سر سے آہنی ہود گر پڑی تھی، جس سے اس کا سر تو ننگا ہو ہی گیا تھا، اس کی گردن بھی ننگی ہو گئی تھی۔ وہ بڑی مشکل سے اٹھا۔ دوڑتے گھوڑے سے پیٹھ کے بل پٹکے جانے سے اسے بہت چوٹ آئی تھی۔ وہ اٹھ کر سنبھلا ہی تھا اور زمین پر گری ہوئی اپنی خود کو دیکھ رہا تھا۔ وہ خود کی طرف قدم اٹھانے میں
दुश्वारी महसूस कर रहा था। अमर बिन मादी करब उसके इर्द गिर्द घोड़ा दौड़ा रहा था। उसने फारसी के पीछे घोड़ा लाकर और झुककर उसकी गर्दन पर तलवार का ऐसा जोरदार वार किया कि उसकी गर्दन साफ कट गई। उसका सर उसकी होद के करीब जा पड़ा। अल्लामा शिबली नोमानी मुअर्रखों के हवाले देकर लिखते हैं कि अमर बिन मादी ने अपने मुजाहिदीन की सफ़ों की तरफ देखा। यूं लड़ना मेरे भाइयों, उसने पुकार कर कहा। हर कोई अमर बिन मादी करब कैसे हो सकता है? किसी मुजाहिद ने अरब के अंदाज से दाद देते हुए कहा। मुजाहिदीन की सफ़ों से गरजदार नारे बुलंद होने लगे। अमर ने घोड़े से उतरकर मरे हुए फारसी की सर कटी लाश से जहरी कमर बंद मैं तलवार खोला, उसकी कमान और तरकश ली और उसके बाजुओं के कड़े निकाले। फिर उसके घोड़े की बाग पकड़ी, अपने घोड़े पर सवार हुआ और घोड़ा बाला खाने की तरफ दौड़ा दिया, जिसकी खिड़की में से सिपा सलार साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह तआला अन्हु देख रहे थे। अमर ने घोड़ा बाला खाने की खिड़की के नीचे रोककर फारसी के हथियार और सोने के कड़े जमीन पर फेंक दिए। सिपा सलार उसने साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह तआला अन्हु से कहा, ये रहा माले गनीमत। खुदा की कसम, साद ने कहा, अगर मुझे इनाम देने की इजाज़त होती तो मालूम नहीं तुझे कितना देता। उठा ले ये हथियार और ये कपड़े, ये सब तेरे हैं। इस माले गनीमत में किसी और का हिस्सा क्यों कर हो सकता है? अमर ने घोड़े से उतरकर सब चीज़ें उठा ली। फारसी सवार का सिर्फ घोड़ा वहां रहने दिया और मुजाहिदीन की सफ़ों में अपनी जगह चला गया।